में कमेंट्स आ रहे थे, हमारी वीडियोस में भी आ रहे थे, पिछली वीडियोस में भी आ रहे थे कि मतलब कि समावे अहमद मुजम्मिल के बारे में कि आपकी माँ ने आपको छोड़ दिया, आपके बाप का ये हाल, ना माँ है ना बाप है। तो कुछ इंसान को सोचना चाहिए। छोटे छोटे बच्चे, आप उनके जहन में ऐसी बातें क्यों डाल रहे हैं, क्यों उनको टेंशन दे रहे हैं आप लोग। अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप लोग को उम्मीद है सब कैसे होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, टाइटल से और थंबनेल से आप लोगों को यकीनन अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं कौन से टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ उस माँ के हवाले से जिसकी बजाते खुद कोई हैसियत नहीं है, कोई अहमियत नहीं है, कोई उसका रोल नहीं है, कोई उसकी ज़िंदगी का मकसद नहीं है। उसकी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है, यूट्यूब पे पैसे कमा के अपने शौहर, पता नहीं कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, बहरहाल वो जिसे अपना शौहर कहती है उसे खुश करना, उसकी जेब में पैसे डालना, यही उसकी ज़िंदगी का मकसद है। और उसके अलावा उसका कोई मकसद नहीं है, ना उसकी कोई हैसियत है। उस माँ ने जनाब अपने बच्चों के चैनल का विज़िट किया है। समाविया के चैनल पे कमेंट्स आ रहे थे कुछ इस तरह के कि ना आप लोगों की माँ है, ना आप लोगों का मतलब आपके फादर की ये हालत है। लोग हमदर्दियाँ कर रहे हैं और तकलीफ़ हो रही है। तकलीफ़ किसे हो रही है? माँ को तकलीफ़ हो रही है कि मैं तो हूँ यहाँ पे, मेरी बच्ची को आप लोग जाके इस तरह के कमेंट्स करते हैं। मैं ज़िंदा हूँ, मैं अभी माँ ज़िंदा हूँ, उनका बाप ज़िंदा है। जवाब तो मैं साबरा को दूंगी, लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि जिन बच्चों की माँ ज़िंदा होती है वो दूसरी औरतों में अपनी माँ नहीं ढूंढते। और माँ कभी भी अपने मासूम बच्चों को छोड़ के अपने यार के पीछे नहीं भागती। वो माँ नहीं होती। वो औरत कुछ भी हो सकती है, लेकिन वो माँ नहीं हो सकती। माँ नहीं हो तुम उनकी। तुम जिंदा हो या मर गई हो, इस चीज़ का आज जो तुम सबूत दे रही हो, ये सबूत देने की तुम्हें ज़रूरत ही इसी वजह से पेश आ रही है कि तुम्हारा कोई वजूद मानने के लिए तैयार ही नहीं है, कोई तुम्हें एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं है। इस वजह से आज तुम ये यहाँ पे चीख के कह रही हो कि मैं ज़िंदा हूँ अभी। मासूम बच्चों को अपने जीते जी तुमने मस्कीन बना दिया और यहाँ पे तुम अपनी ज़िंदगी की दुआएं दे रही हो तुम्हारे इस ज़िंदा होने पे। समझ जाए ना व्यूवर्स, अभी रोज़ा है, मैं रोज़े की हालत में अब इस पे लानते नहीं भेज सकती। वीडियो में मज़ीद इसी पे आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। माशाल्लाह से उनका बाप जिंदा है, ठीक है, हाँ बीमार हो गया लेकिन इंशाल्लाह ठीक भी हो जाएंगे। अल्लाह पाक उनको सिया दे। माशाल्लाह वो घर में है, आप घर वापस भी आ गए। तो कौन बंदा ऐसा है जो बीमार नहीं होता है? हम भी बीमार हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप इतनी गलत बातें करना, नेगेटिव सोच है ये। देखिए हम व्यूवर्स, यकीनन आप लोगों को भी इस बात पे हंसी आई होगी, और सबसे पहले आपके दिल में क्या बात आई है वो आप लोगों ने कमेंट्स में ज़रूर लिखनी है। मोहतरमा साबरा साहिबा फरमाती हैं कि बच्चों का बाप ज़िंदा है, अभी ज़िंदा है, हाँ बीमार हो गया है। और कौन इंसान है जो बीमार नहीं होता? बीमार हो गया है वो इंसान, ठीक भी हो जाएगा। इस बात को आप लोगों ने याद रखना है कि ये साबरा कह रही है कि वो ठीक भी हो जाएगा। और व्यूवर्स, सबसे मज़े की बात तो ये है कि वो दुआ भी दे रही है कि वो जल्दी से सेहत याब हो जाए। इन सारी बातों का साबरा तुम्हें अब एहसास हुआ है कि वो इंसान बीमार है, वो ठीक भी हो जाएगा, वो बच्चों का बाप है। जब तुम छोटे छोटे मासूम बच्चों को घर में रोता हुआ छोड़ के भाग रही थी इस जावेद मामे के साथ, बल्कि यहाँ पे ये कहना चाहिए कि अपने इस यार के साथ जब तुम भाग रही थी, उस टाइम पे तुम्हारे जहन में ये बातें नहीं आई थी कि जो भी हो, जैसा भी हो, ये मेरा शौहर है, चाहे अभी बीमार भी, ये ठीक भी हो जाएगा, मुझे इस टाइम पे अपने बच्चों के साथ ही रहना चाहिए। आज जो ये तुम किसी और के घर में बैठ के उसे दुआएं दे रही हो, वहाँ उसी घर में उसके लिए दुआ करती, बजाय उसकी आवाज़ बंद करने के, बजाय उसके लिए उसे गलत दवाएं खिलाने के, तुम उसके लिए दुआ करती। वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर नहीं होता? वहाँ किसी कोने में ही पड़ी रहती, लेकिन अपने बच्चों के लिए, खाली अपने बच्चों के लिए उसी घर में रह जाती। वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर नहीं होता ये ज़िल्लत भरी ज़िंदगी से? आज जो ये तुम एहसास कर रही हो, एहसास किस चीज़ का? ये जो ड्रामा कर रही हो, ये जो एहसास तुम्हें है इस चीज़ का, ये जो तुम ड्रामा कर रही हो, ये ड्रामा तुम ना करो। ये जो तुम बातें कर रही हो ना, ये तुम्हारी अपनी बातें नहीं है, ये तुम्हारे अपने अल्फाज नहीं है। अगर तुम्हें इन सारी बातों का पता होता तो तुम इतना बड़ा कदम उठाती ही नहीं। तुमने ये जो इतना बड़ा कदम उठाया था ना घर से भागने वाला, ये इस बात का सबूत है
کہ نہ تمہارے اندر ممتا تھی، نہ تب تھی نہ اب ہے، یہ صرف ناٹک ہے تمہارا، نہ تم اچھی بیوی ہو، نہ تم اچھی اور نیک عورت ہو، کچھ بھی نہیں ہے، تمہارا کوئی وجود ہی نہیں ہے، تمہارے ہونے نہ ہونے سے، تمہارے زندہ ہونے سے، تمہارے مر جانے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ آپ بہن بھائی وہاں پہ جا کے غلط کامنٹ کریں گے تو میری ریکویسٹ ہے آپ یا سب یہاں بہن پہ بھائیوں غلط سے، کامنٹ کریں گے، ہم یہ بات آپ بہن بھائی سے کریں گے کہ اگر آپ نہیں، کسی یہ کی ہمارے ویڈیو کے بہن نیچے بھائی بھی نہیں نہ کرتے، کریں۔ میری بات سنیں، اس نہیں بات نہیں کا مقصد صرف مجھے آپ لوگوں کو کہنے کا یہ ہے کہ سماویہ کی ویڈیوز کے نیچے کافی سارے کمنٹس آئے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ آپ بہن بھائی میں سے کوئی بہن بھائی جائے سماویہ کی ویڈیوز کے نیچے، ٹھیک ہے نا، ان کو جواب دیں کہ وہ ان لوگوں کو ایسے کمنٹس نہ کیا کریں، وہ بچے وہ ذہن پہ لے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو اس وجہ سے کل مجھے کافی غصہ آیا، تو ایسے لوگوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہر کسی کے بچے ہوتے ہیں، تو الحمدللہ میں زندہ ہوں، ان کا باپ زندہ ہے، تو آپ لوگ ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ آپ بہن بھائیوں میں سے ویورز، آپ بہن بھائیوں میں سے کوئی بندہ جائے اور جو کمنٹس آ رہے ہیں نا سماویہ کی ویڈیو کے نیچے یا ریمشا کی ویڈیو کے نیچے یا کسی کی بھی ویڈیو کے نیچے جو کمنٹس آ رہے ہیں، جو سماویہ کو بول رہے ہیں کہ آپ کے باپ کی یہ حالت ہے، آپ کی ماں آپ کو چھوڑ کے چلی گئی ہے، لوگ ہمدردیاں کر رہے ہیں، ان لوگوں کو جا کے آپ لوگ جواب دیں۔ اصل میں اس عورت کو تکلیف پتہ ہے کیا ہے؟ اس کو تکلیف اس بات کی ہے کہ اتنے سارے لوگ اب ندیم بھائی کو دعائیں دے رہے ہیں، ندیم بھائی کے حق میں ابھی اتنے سارے لوگ بات کر رہے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے اس ٹاپک پہ اب جب سب لوگ بات کر رہے ہیں تو بیچ میں پھر صابرہ کا نام لازمی آتا ہے، ضرور آتا ہے۔ لوگ جب ہمدردی کے دو بول بولتے ہیں تو پھر اس ٹائم پہ ان کو یہ بھی یاد آتا ہے کہ ان بیچاروں کی تو ماں بھی ان کو چھوڑ کے چلی گئی ہے، تو یہ اسی بات سے اس کو تکلیف ہے کہ میرا نام کیوں بیچ میں آتا ہے۔ بس آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ جب ماما اسے بھگا کے لے کے گیا تھا تو تب جب ویڈیوز بنتی تھی اس کے خلاف اور لوگ کمنٹس بھی کرتے تھے، تو یہ ماما جو ہے مختلف آئی ڈیز بنا کے اور لوگوں کی ویڈیو کے نیچے جا کے کمنٹ کرتا تھا۔ بڑا اس ٹائم پہ اس مامے کے دماغ پہ صابرہ سوار تھی، اب کہاں گیا وہ جنون؟ اب کیوں نہیں خود آئی ڈیز بنا کے جا کے لوگوں کو جواب دیتا؟ اب اس کے اندر اتنی بھی ہمت نہیں ہے، اب جا کے لوگوں کو جواب دو، اب جا کے ان کی ویڈیو کے نیچے لکھ کے آؤ صابرہ کے حق میں، نعرے لگا کے آؤ صابرہ کے حق میں، اب جا کے تم پیمپر کرو نا اپنی یہ معشوقہ کو۔ اب تمہیں لوگوں کا سہارا کیوں چاہیے؟ اب تم کیوں لوگوں کو کہہ رہے ہو جو ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ جا کے ان کو کمنٹ کریں اور ان کو جواب دیں؟ اگر تم ہوتی نا حق پہ، کوئی ماں اگر حق پہ ہو نا تو پھر کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ اس کی اولاد کے بارے میں کوئی بھی بات کر سکے۔ تم کچھ بھی نہیں کر سکتی، تم کچھ بھی نہ کرو، تم صرف اور صرف اپنے مامے کو خوش رکھو، اپنے شوہر کو خوش رکھو اور بیٹھ کے صرف اور صرف تماشا دیکھو کہ ہو کیا رہا ہے اور چل کیا رہا ہے، صرف تماشے دیکھو، تمہارا اور کوئی وجود نہیں ہے، تمہاری زندگی کا اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ لوگ تمہیں بری سے بری گالیاں بھی دے کے چلے جائیں، تم کسی کو کچھ جواب نہیں دے سکتی، تمہارے اندر قابلیت نہیں ہے۔ اس سے بڑی اور کیا گالی ہوگی کہ آج بھی لوگ تمہیں وہ جاوید مامے کی وائف نہیں کہتے، اس سے بڑی اور کون سی گالی ہوگی؟ تم کچھ بھی نہیں کہہ سکتی، نہ کچھ کر سکتی ہو، کیونکہ تم نے جو کیا ہے وہ سب کچھ سوشل میڈیا پہ، وہ سب کچھ یوٹیوب پہ موجود ہے۔ تم چاہے 7 بار مر کے بھی دوبارہ آ جاؤ نا، دوبارہ آ کے تم نہیں ثابت کر سکتی کہ تم اس کی لیگل وائف ہو۔ تمہارے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں کرے گا، چاہے تم جتنا رو لو، جتنا چاہے مرضی جو مرضی کر لو، تمہارے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں کرے گا، چاہے تم بولو کہ میں ان بچوں کی ماں ہوں، یہ ہوں، وہ ہوں، اچھی ہوں، بری ہوں، مر رہی ہوں، تڑپ رہی ہوں، جو مرضی بولو، تمہارے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں کرے گا۔ آج بھی سب لوگوں کی ہمدردیاں، سب لوگوں کی دعائیں ندیم بھائی کے ساتھ ہیں، ریمشا بھابی کے ساتھ ہیں اور ان بچوں کے ساتھ ہیں جن کو تم چھوڑ کے آئی تھی اور جن کے لیے تم ویڈیوز بناتی تھی، جن بچوں کے لیے تم ویڈیوز بناتی تھی کہ اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے میں نے یہ قدم اٹھایا تھا۔ لعنت ہے تمہاری اس سوچ پہ کہ جو تم نے اپنے بچوں کے لیے یہ بہتر مستقبل تم نے چنا ہے، یہ تم نے ان کے لیے بہتر مستقبل چنا ہے کہ آج بچے جو ہیں وہ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں، تم یہاں پہ بیٹھ کے ویڈیوز بنا رہی ہو، ڈالر کما رہی ہو۔ کیا کہہ سکتے ہیں ویورز؟ فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔